विक्रोली पास साइड कन्नामुआ नगर इलाके हैं जहां एक बड़ी तादाद में मुसलमान बसता है, पर इस इलाके में मुसलमानों का कोई हॉस्पिटल नहीं कि हमने हमारी माँ बहनों को सर से लेकर पैर तक चादर में ढांक दिया, छुपा दिया, बुर्खा पहना दिया। लेकिन जब उनकी डिलीवरी का वक्त आता, जब बच्चा जन्मने का वक्त आता, तो चाहे मसरूर होकर चाहे मजबूर होकर उन्हें गायनिक डॉक्टर के पास जाना पड़ता। यूनिवर्सल इस्लामिक मिशन ने इस जरूरत को महसूस करते हुए आप इसका भरपूर फायदा उठाए। मैं कुछ दिन कब एक तंजीम के ताल्लुक से पढ़ रहा था। पाकिस्तान में एक तंजीम है, एक शख्स उस तंजीम को चलाता है, गालिबन तंजीम का नाम है हिबा। आज पूरे पाकिस्तान की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ये तंजीम हिबा जो है वो इस फील्ड में सबसे ज्यादा मानी जाती है कि उनके कई हॉस्पिटल है, कई पूरी दुनिया में इनकी शाख है कि जिनको अपने बाप का नाम मालूम नहीं, तो लोग उन बच्चों को पैदा होने से पहले खत्म कर दिया है। इस तंजीम का काम ये है कि वैसे बच्चों को ये पालते हैं। ये जो शख्स है जिसने इस तंजीम को बनाया है, उसकी कहानी कुछ यूं है कि एक रोज रात में वो किसी जगह से आ रहा था, अचानक उसे कचरे के ढेर में एक बच्चा नजर आया जो रो रहा था। उसके करीब कुत्ते थे, उस बच्चे के करीब कुत्ते थे और बच्चा चीख मार मार के रो रहा था। उस शख्स ने उन कुत्तों को भगाया और फिर उस बच्चे के करीब गया, बच्चे को उठाया और उठा करके अपने घर ले गया। और घर ले जाने के बाद उस बच्चे को अपने पास रखा, अपनी बीवी को बताया कि इस बच्चे को मैंने उठा के लाया। इस पूरे वाक़ये का उस शख्स के दिल पर यह असर हुआ कि उसने एक तंजीम की बुनियाद रखी, बहुत छोटे पैमाने पर तंजीम की बुनियाद रखी। और मकसद ये था, उसने ऐलान करा दिया कि वो लोग जो किसी भी वजह से अपने बच्चों को पैदा नहीं कर सकते, अपना नाम नहीं दे सकते, वो अपने बच्चों को हमारे पास छोड़ जाए। उसने अपने घर के बाहर बरामदे में एक झूला लगाया और फिर एक बोर्ड लगाया, एक तहरीर लगाई कि जो लोग अपने बच्चों को किसी भी वजह से पाल नहीं सकते, वो रात की तारीखी में, रात के अंधेरे में अपने बच्चों को हमारे इस घर के सामने झूले में लाकर छोड़ दे। उनका नाम मक्फी रखा जाएगा। और उस दिन से लेकर आज तक उस शख्स का काम यह है कि वो रोजाना नमाज फजर से अपने घर से निकलता है, साथ में उसकी बीवी होती है और वो मुसलमानों की आबादी में जाकर के, मस्जिदों में जाकर के दामन फैला करके उन बच्चों के लिए इमदाद मांगता। और आज वो जो तंजीम है वो पाकिस्तान की सबसे ज्यादा बड़ी तंजीम है और आज भी काम वही है जो पहले करता था। शख्स बूढ़ा होता। बताने का मकसद और मुद्दा ये है, बताने का लब्बे-लबाब ये है कि आज हमारी कौम में, हम लोगों में हजारों लोग ऐसे हैं जो किसी न किसी परेशानी की बुनियाद पर तकलीफों से दो चार हो रहे हैं, लेकिन हमें कि हमें एहसास नहीं। आज हमारी आबादी में एक यतीम खाना है,
جو لوگ یہاں رہتے ہیں اور جو آبادی میں کام کرتے ہیں انہیں پتا ہے کہ ایک ایسا شخص نظر آتا ہے جو پریشان ہے اور اسے علاج کی ضرورت ہے، اس کے گھر والے اسے پوچھ نہیں رہے، ایسے شخص کو وہ پوری بامبے سے گھوم کر ڈھونڈ کر لاتے ہیں، اپنے ادھر رکھتے ہیں اور علاج کراتے ہیں۔ اس میں ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، سکھ بھی ہے، عیسائی بھی ہے۔ کئی بار آپ نے اعلان سنا ہوگا مسجد کے مائک سے کہ ایک لاوارث میت آئی ہے، مسلمانوں سے گزارش ہے کہ اس کے تقسیم کے لیے آ جائے۔ سنا ہے آپ نے اعلان؟ جواب دیں، سنا ہے آپ نے؟ وہ اعلان جو ہوتا ہے وہ اسی جگہ سے ہوتا ہے کہ جب وہاں کوئی مر جاتا ہے تو اس کے بعد وہ ہمیں بلاتے ہیں، مسلم جماعت کے لوگوں کو بلاتے ہیں اور پھر وہ باڈی ان کے حوالے کرتے ہیں کہ یہ مسلمان تھا، جاؤ اسے قبرستان میں دفنا کرو۔ میرے کہنے کا مقصد و مدعا یہ ہے کہ بتائیے ہم نے ایسا کون سا کام کیا اپنے لوگوں کے لیے؟ ہر ایک شخص کی ضرورت ہے، ہر ایک شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی قوم کے تعلق سے، اپنے لوگوں کے تعلق سے فکر کرے۔ اور یقین جانیے آپ نے اگر اپنی قوم کے تعلق سے سوچا، اس کے تعلق سے فکر کیا، تو آپ کا ایک لمحے، ایک آن اپنی قوم کے بارے میں سوچنا آپ کی 1000 سال کی عبادت سے بڑا بہتر ہے۔ اور یہ بات میں اپنے من سے نہیں کہتا، آؤ پیغمبر کائنات رسول اعظم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں، یہ اللہ کے رسول دانائے غیوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات ہے، پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں جو لوگ تھے ان کی قوم کو، بنی اسرائیل کی جو امتیں تھی بہت زیادہ لمبی ہوا کرتی تھی اور وہ بہت زیادہ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اتنا صحابہ نے سنا کہ صحابہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے، صحابہ رونے لگتے ہیں۔ پیغمبر کائنات ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے دیوانوں بتاؤ رونے کی وجہ کیا ہے، بتاؤ روتے کیوں ہو؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم روتے اس لیے ہیں، ہم آنسو اس لیے بہا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ہمیں بہت کم عمر دی ہے، ہم تو بہت جئیں گے، 50 سال بہت جئیں گے، 60 سال بہت جئیں گے، 80 سال۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے تو عبادت میں وہ امتیں آگے نکل گئی۔ فرمایا کہ سنو، اگر تم نے اپنی قوم کے متعلق ایک لمحے سوچا، ایک آن اپنی قوم کے تعلق سے فکر کی، تو تمہیں 1000 سال کی عبادت سے زیادہ ثواب عطا کیا جائے۔ یہ ہے اپنی قوم کے تعلق سے فکر کرنا۔ اور رہی بیماروں کی عیادت، تو یاد رکھو پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو بخشش کا مدعے جاسدہ سنا دیا۔